2025 को साइन हुआ था बिटवीन अयूब एंड मसूद साहब जो कि कायनात और शौकतुल्लाह मरवत के वालिद साहब हैं, और कायनात मसूद के दरमियान, और इसको जमा कराया गया था जिसमें अयूब साहब ने ये इनके साथ टर्म्स एंड कंडीशन सेटल की थी और कोर्ट को कहा था कि मैं ये प्रॉपर्टी जो है ऑन बिहाफ ऑफ कायनात मसूद प्ली बारगेन की मैं जमा कराऊंगा। 30 तारीख को ये प्रॉपर्टी जो सी है 31 जनवरी को ये डॉक्यूमेंट्स जो से हैं अयूब साहब ने नैब को दे दिए। अब नैब को जब दिए हैं तो उसके बाद इसी एप्लीकेशन की एक नैब कोर्ट से अटेस्टेड कॉपी भी दी है। अटेस्टेड कॉपी जब उन्होंने ली है तो वो अटेस्टेड कॉपी जो है वो किसी तरीके से हमारे पीर लाला ज़ुबैर साहब के पास पहुंची है, उसके बाद ये शेयर हुई। तो बहरहाल कहने का मकसद सिर्फ इतना है कि प्ली बारगेन आपकी मुकम्मल हो चुकी है, और मैंने कल भी आपसे कहा था कि पैसे आगे पीछे मिलेंगे, पहले नए वालों को शुरू होंगे, फिर मार्च में हमारी बारी। तो जितना काम हो गया है उतने काम की आपको मुबारक हो। बाकी अभी जो मंजिल है वो तभी आएगी जिस वक्त अकाउंट्स में पैसे आएंगे। तो अपना ख्याल रखिएगा। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वाले साहब की तो खैरियत से होंगे। वाले साहब खुद देख ले, वकील आप ले चुके हैं, आपको डेफिनेटली दूंगा बेटर आइडिया होगा। लाइक एक प्ली बार्गेन एक्सेप्ट हो चुकी है और उसके ऊपर दोबारा प्ली बार्गेन के लिए एप्लीकेशन देना कोई तुक बनती है। और ये जो दोनों एग्रीमेंट शेयर हो रहे हैं ऊपर वाले का पढ़ने, उसमें क्लियर कट लिखा है कि ये जो कोलैटरल एग्रीमेंट है उसी के साथ ये अटैच है। कहीं भी न्यू प्ली बार्गेन इस तरह की चीज़ की तुम्हें समझ नहीं रही, कहीं पे लिखा हुआ हो। वही 2.5 बिलियन की बात हो रही जो कि हमारी 2 इंस्टॉलमेंट थी, उन्हीं की बात चल रही है। और वो सिंपली इनमें लिखा हुआ एक जो है ना ओनर के साथ है जिनकी लैंड है, उनके साथ डायरेक्टली वो हुआ है एग्रीमेंट हुआ है। और एक हमने अपनी कंपनी की तरफ से दिया हुआ है कि हमारी भी क्या क्या रिक्वायरमेंट्स, अगर हम ये 2.5 बिलियन दे रहे हैं ना तो उसके अगेंस्ट हमारी जो टर्म्स एंड कंडीशन दी हुई उनको भी फुलफिल किया जाए। तो ये दोनों एप्लीकेशन हमने दिए और ये कोर्ट में सबमिट होती, देन जाके ये फॉरवर्ड होती है इसको नैब में। तो वहाँ पे जाके इन चीज़ों की कोई प्रोसीडिंग होती है और जब एक्सेप्ट दोनों हो जाती है, डेफिनेटली ये चीज़ एक्सेप्टेड है। अगर हमारी तरफ से भी एप्लीकेशन की वो भी एक्सेप्ट है, और अगर ज़मीन दी हो तो दोनों चीज़ें एक्सेप्ट है। जिनके नैब के स्टेटमेंट्स पढ़ी हुए हैं आप रीड आउट कर ले, उन्होंने ये चीज़ें एक्सेप्ट की हुई है। डेफिनेटली जब हम प्ली बार्गेन कर रहे थे तो उसमें ये सारी चीज़ें शामिल भी थी, टर्म्स एंड कंडीशन सारी शामिल थी। तो ऐसा तो मुझे नहीं लग रहा कि कहीं लिखा हुआ कि हमारी कोई नई प्ली बार्गेन, और एक प्ली बार्गेन हमारी ऑलरेडी एक्सेप्ट हो चुकी है, उसके ऊपर हम दूसरी प्ली बार्गेन की रिक्वेस्ट क्यों करेंगे? एक सोचने वाली बात है। मुझे तो समझ नहीं रहा कि या तो किसी को इंग्लिश की समझ नहीं आती, चैट जीपीटी से पढ़ ले या कहीं गूगल पे जो है ना ट्रांसलेट करा ले कि उसको पता चल जाए कि एक्चुअली लिखा क्या गया है। मैं अफसोस ही कर सकता हूँ खामखा लोग नेगेटिविटी पे ला रहे हैं और बाकी कंपनी की एडवर्टाइजमेंट करने के लिए सारा की शुरू चल रहे हैं आई से मार्ट के ऊपर। यही आई से मार्ट था जिनकी वजह से लोगों के रिजल्ट चल रहे थे। अभी थोड़ी सी जो है ना कंपनी के हालात वो डाउन हो गए तो अभी जाके दूसरी कंपनी को प्रमोट करना और वहाँ से कमीशन लेना, ये डेफिनेटली ना खानदानी बंदा ऐसा काम करता है। और ना मैं इन चीज़ों में पढ़ना चाहता हूँ। वट जिसने भी शेयर किया है अल्लाह ही उसको अकल दे और उसको ये बताना कि गूगल में जाकर ट्रांसलेट करो ताकि आपको पता चल जाए कि ये है क्या चीज़। बस खामखा एक चीज़ को लेकर नेगेटिविटी फैलाना, तो कभी ये एफआईआर मर्ज नहीं हुई तो कभी वो एफआईआर नहीं। जब एक दफ़ा प्ली बार्गेन हो गई कंपनी के नाम से हुई ना प्ली बार्गेन, अब उसमें जितने भी एम्प्लॉय के ऊपर एफआईआर या वेटर ओनर के ऊपर एफआईआर है सारी चेक किए गए हैं। चेक किसके नाम के? आईएसएम आर्ट के नाम के। जब आईएसएम आर्ट के नाम से एक दफ़ा प्ली बार्गेन हो चुके तो उन चेक्स की या उनके अगेंस्ट जितनी भी एफआईआर हैं आईएसएम आर्ट के नाम से वो सारी की सारी खत्म होगी, चाहे वो फिर डायरेक्टली शौकतुल्लाह खान पे सर शौकत पे या मैम के नाम पे, वो सारी की सारी जाके नैब में मर्ज होंगी 16 ए के थ्रू। और उसके 100% लोग ऑलरेडी भी गए हैं, उसकी ज़रूरत भी नहीं पड़नी। जैसी नैब की सेटलमेंट कंप्लीट हो जाती है ये ऑटो पे जो है ना शिफ्ट हो जाएंगे सारी नैब पे। और ऑलमोस्ट जो है ना अब तो खुद ही एफआईआर जो है ना इक्विटल हो रही है, ख़त्म हो रही, काफ़ी सारी हो भी गई हैं। मैं आपके साथ वो ऑर्डर शेयर करता हूँ। आई थिंक सो ये लास्ट जो है ना 3-4 अभी ख़त्म हो गई हैं शालीमार की, सर शौकत की, बाकी भी साथ साथ हो रही है। क्योंकि अब जब एक दफ़ा पेमेंट हमने नैब को कर दी है और नैब उन लोगों को सेटल भी कर रहे हैं, लोगों को पेमेंट्स भी जा रही हैं, लोगों से अंडरटेकिंग ले रहे हैं। डेफिनेटली यही लोग जो एफआईआर में भी आए हुए हैं और डिग्री केस भी इन्हीं लोगों ने किए हुए हैं, सेम जिन बंदे के एफआईआर हैं, सेम जो बंदा नैब में किया, तो इसमें तो कोई शक वाली बात है नहीं। 99% जो लोग हैं वो ऑलरेडी नैब में जा चुके हैं। इक्का दुक्का ऐसे कोई एफआईआर होगी वो हम मेरिट भी कह लेंगे। जब एक दफ़ा आपके सुपीरियर इदारे में सेटलमेंट हो जाती तो बाकी पुलिस स्टेशन इनकी इतनी वैल्यू नहीं रह जाती, वो जाके उसी में खुद ही मरते जाते हैं। क्योंकि हमने एक ही जगह पे लोगों को सेटल करना है ना, या तो वो डायरेक्टली हमारे पास आए या फिर नैब जाए वहाँ पे अपना क्लेम जमा करें। तो ये खामखा नेगेटिव चीज़ें होती हैं, इनको अवॉइड किया करें। और आप तो खुद वकील हैं तो आपको डेफिनेट इन चीज़ों का बेटर आइडिया होगा। कैसे इसमें कोई चीज़ मेंशन ही नहीं कि जिस पे जाके कोई बंदे को फील हो कि ये कोई हमने न्यू प्ली बार्गेन की एप्लीकेशन दी है। आज वैसे दिन तो नहीं था ऐसी बातें करने का, बहुत सारे इन्वेस्टर्स पर्सनल में मुख्तलिफ मैसेजेस कर रहे हैं कि सर ये तो नई प्ली बार्गेन होने लगी है, सर ये तो प्री बार्गेन ऐसी है जिसपे भी नैब ने साइन ही नहीं किए, शौकत मरवत और कायनात मसूद ने साइन किए, सर वो तो जोन से ये
قسم کے نانسنس قسم کے چیزیں تھیں جو لوگ ان کو غلط بیانیاں ایک کوئی اپنا بنا کے تو لوگوں کو گمراہی کی طرف ڈال رہا تھا. جو کوئی بھی ہے, میں نام نہیں لیتا کبھی کسی کا ایسے بلا وجہ. ایک پلی بارگین ہو رہی ہے, ایک پلی بارگین ہو گئی ہے, ایک پلی بارگین کمپلیٹ ہو چکی ہے. اس پلی بارگین کے کمپلیٹ ہونے کے بعد نیب کو بھی پتا تھا کہ یہ 30 کو یا 31 کو تک سارے ڈاکومنٹیشن ہو جائے گی اور ہم اس کو اپنے اوپر ٹرانسفر کرنا شروع کر دیں گے. پراپرٹی لے لی ہے انہوں نے, اپنے اوپر ٹرانسفر کا عمل شروع کر دیا. اسی لیے انہوں نے اپنی ایک چھوٹی سی سیریمنی اسی کیس میں رکھی ہے کل. اب ایک کامن سینس کا سوال ہے وچ از ناٹ ویری کامن, جو کہ آپ کہتے ہیں نا کامن سینس بھی بڑی اتنی کامن نہیں ہوتی, ریئر ہی ہوتی ہے, کہ اگر پری بارگین ہو ہی نا اور پری بارگین کے اوپر ایک ریوائزڈ پری بارگین کی اپلیکیشن آ جائے یا کہا جائے کہ جی نئی پلی بارگین کر لیں, پرانی ختم, یعنی بچوں کی طرح مذاق والی بیوقوفانہ باتیں ہوں, تو نیب کوئی بیوقوف قسم کا ادارہ ہے جو کل اپنی ایک سیریمنی کر رہا ہے. اس نے ساری چیزوں کو, میں نے آج کچھ عرصہ پہلے کہا تھا کہ نیب ایک بڑا زبردست قومی ادارہ ہے, وہ پریمپٹ کرتا ہے فیوچر کی سیکیورٹی کو, اپنا جو انٹرسٹ ہیں ان کو سیکیور کرتا ہے. نیب کا تو سارے کا سارا انٹرسٹ ہی ضائع ہو جاتا ہے اگر وہ پہلی والی پری بارگین کو. اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ پری بارگین جب ان پروسیس ہوتی ہے تو انلیس اینڈ انٹل وہ پری بارگین میوچلی طور پہ دونوں پارٹیز اس کو مل کے کورٹ کے ذریعے ختم کرائیں اور پھر مل کے نئی پلی بارگین کے لیے یا کچھ کنڈیشنز ایڈ کرنے کے لیے جب تک کورٹ میں ریکویسٹ نہ کریں تب تک ون سائیڈڈ تو کوئی چیز ہی نہیں ہوتی. اور ایسی ہوتا بھی نہیں ہے. جب نیب کے جتنے کلیمنٹس ہیں اب کوئی مزید تو آنے بھی نہیں ہیں, جو تھے ان کے اوپر میرے خیال میں پورا 1 سال ورکنگ ہوئی ہے. اب آپ کا کیا خیال ہے کہ اگر کوئی بندہ کہے کہ جی ریوائزڈ پلی بارگین ہوگی تو کیا وہ 1 سال مزید لمبا کھینچا جائے گا تاکہ, یا نیب کی مرضی ہوگی کہ اس کو دوبارہ سے مالاؤ کر دیں تاکہ ہمارا جو 3200 کلیمنٹ ہے وہ 6400 یا 7000 ہو جائے. ایسے ہوتا ہے کبھی؟ آج تک پاکستان کے قانون میں تو ہم نے ایسا ہوتا کبھی دیکھا نہیں. اور ویسے بھی یہ چیز کامن سینس کو اپیل نہیں کرتی. قانونی لحاظ سے تو یہ انتہائی بیوقوفانہ باتیں ہیں, اور کہ بندہ اتنا زیادہ, میں خود اتنی بوکھلاہٹ کا شکار ہوں کہ کسی کے دماغ میں ایسے اونتر بونتر قسم کے خیالات آ کیسے سکتے ہیں. یعنی ہوتا نا بندہ کوئی چیز ایسی اپنے سامنے دیکھتا ہے کہ وہ اس کے اپنا جو ہے نا تھوڑی دیر کے لیے میٹر آؤٹ ہو جاتا ہے کہ یار میں اس کے بارے میں کیا بات کروں. اس قسم کے کوئی صاحب ہیں جو کہ سوالات اٹھا رہے ہیں. مقصد کیا ہے؟ کل کو جب یہ شوکت اللہ مروت باہر آ جائے گا, اب ان کو اس پہ بھی بڑے اعتراض ہیں کہ جی وہ انہیں فلانی دا بھی پیسے دے لینے, انہیں فلانے دے بھی پیسے دے لینے, ابھی میں فلانی تاریخ تک اس کو جیل کے اندر دیکھ رہا ہوں. اور بھائی وہ اسی مہینے آ رہا ہے, روک سکتے ہو تو روک لو, اسی مہینے آ رہا ہے. اور یہ جو تحقیق چل رہی ہے نا, اس تحقیق کے پیچھے کچھ بھی نہیں ہے ماں سوائے اس کے کہ جو نئی کمپنیاں 1-2 کھولی گئی ہیں ان میں لوگ جو ہے نا ISM آرٹ سے متنفر ہو کے جاندی بارزہ بھی جسے کہتے ہیں نا کہ میرا کتے کو دا لگ ہی جاوے, نوئنگلی کہ جس دن شوکت مروت باہر آیا کچھ کمپنیز ہیں ایسی جس کو وہ آتے ساری کھا جائے گی, بلکہ شاید وہ اس کے کھانے سے پہلے ڈر کے بھاگ جائیں. یہ انہی کمپنیوں کے ریپرزینٹیٹیو ہیں. بات لمبی ہو گئی ہے. ویسے افنان کو میں نے کہا تھا کہ آپ اپنی کمپنی کا موقف دیں, اس نے اچھا کیا, دے دیا. تو آپ لوگوں سے میں نے کہا چلو بات کرنا, خیال رکھیے گا, جزاک اللہ. جی السلام علیکم. دیکھیں تمام FIR جو ہے نا وہ اپنی پیشیوں اپنی تاریخوں پہ لگے. سب FIRs نے اپنا ڈیو کورس مکمل کرنا ہے. میں نے آپ کو کل بھی کہا تھا, جس طرح کل ایک سٹیٹس لگا ہوا تھا کہ اگر FIRs نیب پہ شفٹ ہونی ہے تو پھر ہائی کورٹ سے کویش کیوں کرائی جا رہی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس وقت کسی FIR میں پارشل پیمنٹ ہو جائے تو ویسے ہی ختم ہو جاتی ہے, اور 90% جو FIRs اور سول کیسز ہیں وہ نیب کلیمنٹس کی تھی. اس لیے نیب اور شوکت اللہ مروت کے وکیل مل کے نا اس کو ختم کرا رہے ہیں. بقایا آپ لوگ اس چیز سے باہر نکلیں کہ نیب جون سی ہے وہ اس کی کوئی ڈیلیگیشن جائے گا, اس کام کے لیے جائے گا, اس کام کے لیے جائے گا. نیب کی جو ریکوائرمنٹ تھی پلی بارگین کی جب وہ مکمل ہوگی تو اب وہ کیوں جائے گا کہیں بھی. تو آپ کو میں نے کل بھی کہا تھا کہ بلا وجہ کی ٹینشنیں لینا بند کریں, فوکس آن 23 مارچ. آپ لوگ پھر وہی صبح سے لے کے شام تک ایسی باتیں کرتے ہیں, اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ کوئی ایسا شخص جو کہ نہیں بھی چاہتا تھا وہ بھی آج شیخ فیصل لالا جیسا بندہ جو ہے نا وہ انتہا کی نگیٹیوٹی دیکھ کے ہر جگہ پہ تو وہ نیب میں چلا گیا. یہ اچھی بات نہیں ہوئی. کوشش کریں آپ لوگ صرف اور صرف 23 مارچ پہ فوکس کریں. یہ ادھر ادھر کی خبریں, یہ تاریخیں, یہ FIR, یہ جو جس تاریخ کے لیے لگی ہوئی ہے وہ لگنی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ کیا وہاں شوکت اللہ مروت اور کائنات مسعود کو پیش کیا گیا ہے؟ کیا یہ وہی FIR تو نہیں تھی جو نیب کلیمنٹس نے کرائی ہوئی تھی؟
तो वहाँ सिर्फ नैब और शौकतुल्लाह मरवत का सिर्फ वकील पेश हुआ, और पेश होने के बाद उन्होंने उसको खत्म करा दिया जी कि पार्शियल पेमेंट हो गई, इसको खत्म कर दें। वो खत्म ही होगी ना, और तो कुछ नहीं हो सकता उनका, क्योंकि उनको तो अब नैब गारंटर आ गया बीच में। वैसे भी अगर आप जनरल प्रैक्टिस देखें तो जब कोई 489 एफ की एप्लीकेशन आती है FIR, तो उस FIR के ऊपर अगर कोई आपस में सुलह सफाई हो जाए, एक गारंटर आता है जो अपना चेक दे देता है, तो जो असल मुजरिम होता है वो बरी हो जाता है, और दोबारा अगर FIR गिरानी हो तो उस गारंटी चेक पे होती है जो एक नए गारंटर ने एफिडेविट के साथ दिया होता है। तो अब बीच में गारंटर है नैब पार्शियल पेमेंट कर रही है, और नैब ने पूरी पेमेंट रिसीव भी कर ली है। तो अब वो तमाम क्लेमेंट्स जिन्होंने FIR और सिविल केसेस कराए हुए थे नैब शौकतुल्लाह मरवत पे 90% जो नैब की अब वैसे ही खत्म हो रहे हैं। अगर आइंदा जिंदगी में उन्होंने कभी कोई FIR या कोई सिविल केस करना हो तो वो अब मरवत के खिलाफ नहीं, नैब के खिलाफ करेंगे। तो जरा इन चीज़ों से बाहर निकलें। मैंने आपको कल से आपको कह रहा हूँ कि इन चीज़ों से बाहर निकलें, 23 मार्च पे कॉन्सेंट्रेट करें। और एक बात मैं वैसे ही बाहर निकला हूँ जरा, तो मैं आपको बता दूँ, कोई वकील दूसरे वकील से बात कर सकता है। कोई वकील, मेरा वकील, मैं अगर मुद्दई हूँ, मेरा वकील और शौकतुल्लाह मरवत पे मैंने पर्चा कराया हुआ है, तो वो शौकतुल्लाह मरवत को मुखातब नहीं कर सकता। ये कानून के खिलाफ है। वो दूसरा वकील उसको शट अप कॉल भी दे सकता है कि तू मेरे से बात कर, तू मेरे क्लाइंट के साथ बात कर नहीं सकता। अगर कायनात मसूद या शौकतुल्लाह मरवत ने अदालत में कोई बात की है तो वो उससे जज से बात की है। अगर दूसरी पार्टी का वकील कोई बात करना चाहे तो वो जज से बात करेगा, शौकतुल्लाह मरवत या कायनात मसूद से बात नहीं करेगा। ये एक जनरल प्रैक्टिस है। ये आप लोगों को सिर्फ चीज़ें समझाने के लिए इसलिए बताई जा रही हैं ताकि आप लोगों को इन चीज़ों की बेसिक समझ आ जाए कि ये जो कुछ स्टेटस में लगाया जा रहा है ना, ये सिर्फ और सिर्फ आपको धोखा देने के लिए लगाया जा रहा है। अगर और उस स्टेटस लगाने वाले बंदे को खुद कख नहीं अकल ना पता उसको किसी चीज़ का, वो सिर्फ और सिर्फ जो है ना चाहता है कि मैं स्टेटस लगाऊं और कोई मुझे सही खबर दे दे मेरे उल्टी सीधी बात की। तो आप लोग समझदार हैं, समझदारी का मुजाहरा करें। अच्छा भाई, एक दो बातें जो है ना वो नैब की तरफ के क्लेमेंट्स में उनकी कॉल्स आ रही। हमारे लिए तो सारी भाई है ना, जो नैब में गया वो भी, जो FIR में गया वो भी, जिसने सिविल सूट किया वो भी। ये तो मजबूरी में सारों साहब ने कोई रस्ते बनाए ना। इनिशियली तो सारों ने ISM मार्ट में ये सोच के इन्वेस्टमेंट तो नहीं की थी कि उन्होंने FIR करानी है या उन्होंने अदालतों में जलील होना है या उन्होंने नैब में धक्के खाने हैं या उन्होंने कहीं और सिविल सूट्स कराने हैं वकीलों के जो उनको ख्वाब दिखाने हैं। वो तो अपनी फीस के लिए दिखाते हैं, हम भी दिखाते हैं। अगर ये तो हम खुद फंसे हैं तो आपको सच्ची बातें बताते हैं ना। तो दूसरी बात यह है कि कुछ लोग कह रहे हैं कि जी नैब को तो पैसे मिल गए हैं, नैब क्लेमेंट्स को तो हमें तो मिले कोई नहीं। तो देखिए, एक तो आगे भी चाहिए काम, फरवरी और मार्च। दूसरा ये मैंने अभी आपको एक हिंट कराया है, इसके बावजूद मुझे मैसेजेस आने शुरू हो गए हैं, तो मैंने कहा मैं क्लैरिफिकेशन इसकी भी आपको दे दूं कि अभी हर जगह पे कुछ लोग होते हैं जिनको देना बड़ा ज़रूरी होता है, तो अभी दिया जा रहा है उन्हीं को ही। ये बढ़िया, शायद इट में प्रोलॉन्ग टू मार्च अप्रैल एज वेल, कि देते रहेंगे 3200-3300 बंदों तक को। अभी ज़रूरी लोगों में वो लोग 100% शामिल हैं जिनकी FIR और ऑर्डर सेंटिस के केसेस भी थे, ताकि इस प्ली बार इनको मुकम्मल करें और इसको बाहर भी निकालें, क्योंकि ये उन्हीं के केसेस में अरेस्ट भी है। एक लिहाज से अगर आप देखें तो आप लोगों को कुछ को पहले मिल गए, जितने परसेंट भी मिला है उससे कोई सरोकार नहीं है, तो आपको पूरे मिलेंगे। दुआ करें बस, और दुआ क्या करनी है, हिम्मत करें, और जैसे आपको फिर गाइड किया जाएगा उस तरह अगर आप गाइड होते रहे और उसी तरह आप गाइडेड मिसाइल की तरह अगर एक दफ़ा चल भी पड़े तो फिर आपको इनसे वक्त बताएगा कि आपको नैब में जाने वालों से पहले ही मिलें, और बड़े बेहतर अंदाज में मिल गए हैं, क्योंकि मिलने तो अभी शुरू हुए हैं 2.5-3 साल के बाद। ऐसा तो नहीं है कि आप अफसोस करें कि जी नैब वालों को तो देखें आज 3री इंस्टॉलमेंट मिल गई, हमारा तो अभी कहीं नामो निशान भी नहीं। तो नैब वाले भी अभी क्लियर होने शुरू हुए हैं, हो नहीं गए, और अगला महीना मार्च आप भी इंशाल्लाह क्लियर होना शुरू हो जाएंगे, लेकिन हो नहीं जाएंगे लेकिन शुरू हो जाएंगे। इसी तरह सेम जिस तरह नैब वाले क्लियर होना शुरू है ना, इस तरह आप लोग भी क्लियर होना शुरू हो जाएंगे नेक्स्ट मंथ। बाकी अल्लाह मियां बेहतर करेगा, अपना ख्याल रखिएगा, जज़ाकल्लाह। अच्छा, ये जिस तरह हम बात कर देते हैं ना कि आप खाली रिसीविंग भेज दें, तो भेजें खाली रिसीविंग, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो आपने साथ बहरहाल जो लाजमी चीज़ें हैं उनके बारे में बार बार सवाल कोई पूछते हैं। आप अपना ID कार्ड, नेक्स्ट टू किन का ID कार्ड, और रेफरल का नाम, उसका फ़ोन नंबर, और वो एम्प्लॉय था या फ्रीलांसर, ये चीज़ें लिखनी नहीं भूलनी आपने। ये चीज़ें आपने अपने जहन में रखनी है कि ये तो लाजमी जुज़ है। बाकी चीज़ों में कुछ रियायत है, जैसे आपके पास अगर डिपॉजिट स्लिप नहीं मिल रही तो उसके बगैर भेज दें। तो लेकिन ये चीज़ें जो मैंने कंपलसरी बताई है ना, ये जिस तरह उर्दू, इस्लामियात, इंग्लिश FA तक कंपलसरी होती है, बाकी जो मर्जी सब्जेक्ट रख लें आप, साइंस रख लें या आर्ट्स रख लें, ये चीज़ें कंपलसरी हैं। और ये बाकी चीज़ें आपने जो सी है ना, ये साथ में कमी बेशी करके अगर है तो भी चलेगा। अच्छा, मुझे सुबह से बेशुमार कॉल्स आ रही हैं और मैसेजेस आ रहे हैं कि जी यार डेट क्यों बढ़ी, जज साहब क्यों नहीं आए। पहली बात तो ये है कि मैं कोई जज साहब का सेक्रेटरी तो नहीं। दूसरा, पूरी दुनिया के साथ अगर मवाजना करें ना, तो हमारी जुडिशरी ने बड़ी मेहनत की है। एक 167 जो टोटल नंबर्स थे ना जुडिशरी के जो काउंट हुए थे, उनमें 147 में आने पे
انتہائی نالائکی اپنی دکھائی ہے تو 147 نمبر پہ ہیں. اور اب جب سے یہ 26ویں 27ویں ترمیم ہوئی ہے اب یہ 150 بھی کراس کر کے وہاں پہ ہمارے پیچھے بس وہی رہ گئے ہیں سوڈان اور اس قسم کے ملک جہاں خانہ جنگی نہیں ختم ہوتی. پوری دنیا میں جو سینسٹیو نوعیت کی کورٹس ہوتی ہیں نا, دہشت گردی کی ہوگی یا ایسی کورٹس ہوگی لائک پاکستانی احتساب عدالت کے, جہاں پبلک ایٹ لارج کا مفاد کسی ایک کمپنی کے معاملات کے ساتھ جڑا ہوتا ہے, وہاں جج کو چھٹی نہیں ملتی. اور خاص طور پہ اگر کوئی مذہبی مہینہ یا مذہبی دن یا کوئی مذہبی تہوار بالکل سر پہ آیا ہو, جس طرح ہمارا رمضان آیا ہو, یہاں ججوں کی مرضی ہے کہ جی موسم بڑا بارش والا ہے تو پکوڑے کھانے کو دل کر رہا ہے, آج کوٹ نہیں جاتے. تو یہ معاملات ہیں جس کے اوپر میں اب آپ لوگوں سے کیا کہہ سکتا ہوں. ایک معاملہ پبلک انٹرسٹ کا ہے اور اس میں 80,000 لوگوں کے معاملات جڑے ہوئے ہیں اس کے ساتھ, اور اس میں اتنی آسانی سے جج صاحبہ جو ہے وہ چھٹی کر لیں. اور ایک بات بار بار کی تھی اس کے امپلائیز کے ساتھ کہ آج مروت صاحب سے آگے پیچھے تو لمبے لمبے بھاشن دیتے ہیں, آج بھی ان سے ایک وائس نوٹ کروائیے گا, تو وہ بھی کوئی نہیں آیا. چلیں اپنا خیال رکھیے گا, جزاک اللہ. جی السلام علیکم. اچھا, یہ بہت سارے انویسٹرز کی ایک کمبائنڈ قسم کی ایک شکایت آ رہی ہے کہ ہمارے جو ریفرنس تھے, ہم نے جو اینڈ کے اوپر انویسٹمنٹ کرائی تھی, اب کچھ ریفرنس نے خود رابطہ کیا ہے اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو پیسے جو سے ہیں ISMR کاٹ کے دے گی اوریجنل اماؤنٹ سے آپ کی. تو یا وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنا پروسیجر ہمارے ذریعے کرائیں, آپ کے ذریعے پروسیجر کمپلیٹ وہ کریں گے نہیں, یا اگر آپ خود سے کروائیں گے تو آپ کو پیسے ملیں گے. ابھی ان دونوں باتوں کو میں ایک بات اور بھی ہے, کچھ ایسے حضرات بھی ہیں جن کو MOU ملے نہیں تھے, کچھ ایسے تھے جن کو MOU ملے تھے, ان کو بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ آپ کے پیسے کاٹ کے ملیں گے, اور یہ بھی ساتھ کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنے MOU ہمیں واپس بھجوائیں اوریجنل, تاکہ ہم آپ کو پیسے دے کے دیں. تو ان ساری چیزوں سے, بلکہ یہ یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ ہم آپ کو پرائرٹی پہ لے دیں گے. ان ساری چیزوں کو نا ذرا ہوشیار ہو کے سمجھیں. پہلی بات یہ کہ ISMR نے آپ کے پیسوں میں سے کوئی پیسہ نہیں کاٹنا. دوسرا یہ کہ آپ نے اپنا MOU ماں سوائے کمپنی کے اور کسی کو نہیں دینا, فوٹو کاپیاں دینی ہے اوریجنل, تو ابھی کمپنی کو بھی دینے کے لیے منع کر رہے ہیں. یہ ہے وہ بیک گراؤنڈ جس کی وجہ سے ویریفیکیشن ہو رہی ہے. کچھ لوگوں نے تو کسی سے 10 لاکھ لیا, اور جب اس کو اندازہ ہوا کہ کمپنی کے اندر بڑے مسئلے مسائل ہو رہے ہیں, تو جنوری فروری میں جب اسے دیکھا کہ یہ تو مربت صاحب اروڑا بنا کے دینے پہ آئے ہوئے ہیں, تو انہوں نے یہ سوچا کہ بہتر ہے کہ 6-7 لاکھ جمع کرا لیں, لیٹس سی کیا بنتا ہے. جب پروفٹ سمیت واپس ملیں گے تو اس کو کون سا پتہ لگنا ہے بندے کو. تو وہ انہوں نے کچھ رکھ لیے اپنے پاس, کچھ جمع کرا دیے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ کو پیسے کمپنی کاٹ کے دے گی. کچھ ایسے ہیں جنہوں نے جمع ہی نہیں کرائے, اور جمع ہی نہیں کرائے پیسے, اور خود سے ایگریمنٹ جن کا میں بار بار ذکر کرتا ہوں فیک MOUs بنا کے دیے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے اوریجنل MOUs ہمیں واپس کر دیں, ہمیں بھیج دیں, ہم آپ کو پرائرٹی بیسس پہ پیسے جیسے ہی مربت صاحب باہر آتے ہیں تو آپ کو دے دیتے ہیں. یعنی کہ وہ اس چیز کو, یعنی جسے آپ عام زبان میں کہتے ہیں نا کہ مدعی ختم کرنا چاہتے ہیں, کہ آپ کے پاس کوئی ایسی چیز اوریجنل رہی نا کہ کل کو ان کے اوپر بھی بات آئے اور ان کے خلاف ایویڈنس جاری ہو تو آپ ان کو پکڑ سکیں. تو اس چیزوں کو سے ذرا ہوشیار رہیں, اور یہ چیز ذہن میں رکھیں آپ کہ ISMR نے پیسے نہیں کاٹنے, اور آپ نے اپنے MOUs اب کسی اپنے ریفرل کو نہیں دینے, اوریجنل فوٹو کاپیز بھی نہیں اور اوریجنل بھی نہیں. آپ نے وہ, اب جو کمپنی نے آپ کو نمبرز دیے ہیں یا ایڈریسز دیے ہیں زون وائز, CPU نارتھ ساؤتھ اور سینٹرل جو بھی بنایا انہوں نے, یا آپ نے آپ کو پیسے نمبر دیے ہیں آپ کو واٹس ایپ کے, یا کمپنی کا ایڈریس دیا TCS کے لیے, صرف یہاں پہ بھیجنے, کسی کو نہیں دینے. یہ ذرا محتاط رہیے گا. اب یہ بہت سارے مسئلے مسائل نکلنے شروع ہوئے, کیونکہ ان لوگوں کو بھی اب یہ ڈر لگنا شروع ہوا ہے کہ کہیں سچی مچی اگر کمپنی چل پڑی اور ان کے خلاف جو انویسٹر تھا وہ بھی کھڑا ہو گیا اور کمپنی بھی کھڑی ہوگی, تو پھر یہ جائیں گے کہاں. اور فرض کریں اگر انویسٹر اس کے گھر تک جاتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ جی تھرو لا جاتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ جی وہ بندہ تو اویلیبل نہیں ہے, تو اگر وہ تھرو لا نہ جائے اور اس کے گھر کا جا کے ویسے دروازہ کھٹکھٹانا شروع کر دے تو سارے تو نہیں گھر سے بھاگ گئے ہوں گے نا. تو وہ بڑی حفاظتیں دیکھ کے تو چل رہے ہیں. اب آپ کو مزے کی بات ہے کہ اور بتاتا ہوں, میرا اپنا بچے کا جو ریفرل تھا, اس نے جو اس کا ایک 50 لاکھ کا MOU بنایا تھا, اس میں اس نے اس کو 2 رسیدیں بھیجی تھی, ایک 40 لاکھ کی, ایک 10 لاکھ کی. تو اس وقت تو خیر نوٹ نہیں کیا کسی نے, تو کسی نے بھی نوٹ نہیں کیا. میں نے بھی یہ اب بھجوانے کے لیے کھولا ہے تو میں بھی دیکھ کے ہنس پڑا ہوں, دیکھ کے ہنس پڑا تھا. پھر میں نے بینک سے پتہ کرایا کہ یہ 40 لاکھ والی رسید تو سمجھ آ رہی ہے کہ اس نے اپنا کمیشن جو 20% بونس تھا وہ کاٹ کے 50 لاکھ میں 40 لاکھ ہی جمع کرایا تھا. یہ 10 لاکھ کی رسید میں نے ان کو دکھائی تو بینک نے جو 23 کا ریکارڈ چیک کر کے بتایا جی کہ یہ تو پیسے جمع نہیں ہوئے ہوئے. تو اب میری ثواب دی پہ ہے کہ میں اس لڑکے کے خلاف, بے شک MOU 50 لاکھ کا آیا لیکن 10 لاکھ کی جعلی رسید نہیں تھی بھیجنی چاہیے, تو کھانا پوری کر دی اس نے. ان سب نے کھانا پوریاں کی تھی. تو اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ذرا مشتری ہوشیار باش والا جو ہے نا فارمولا اپنائیں, اور آپ نے کسی بھی قسم کی کسی کی چال میں نہیں چلانا. آپ
ہوشیار ہو کے کام کرنا ہے اینڈ پہ. اپنا خیال رکھیے گا. جزاک اللہ.